12 अगस्त को इंटरनेशनल यूथ डे मनाया जाता है और ये डेजिग्नेट किया है यूनाइटेड नेशंस ने कि दुनिया भर के जो यूथ हैं उनकी जो मसाइल हैं, स्पेशली कल्चरल हों, लीगल मसाइल हों, उसको उनकी गवर्नमेंट एड्रेस करे, बच्चे भी डिस्कस करें, वर्कशॉप्स हों, कॉन्सर्ट्स हों, मीटिंग्स हों, जो भी सोशल मीडिया पे बात करें, लेकिन उनके जो मसाइल हैं ना उनको उजागर करना चाहिए। तो इट्स वेरी स्पेशल। और देखें ना, यूथ अगर वाइब्रेंट है तो फिर आपके मुल्क में लोग इसका मतलब जाग रहे हैं, और आने वाली जो मुल्क की भागदौड़ है वो इसी यूथ ने संभालनी है ना। इन्हीं में से पॉलिटिशियंस भी निकलेंगे, ब्यूरोक्रेट्स भी निकलेंगे, इन्हीं में से साइंटिस्ट भी निकलेंगे। हाँ, हमने तो हमें उसकी जो है ना परवरिश अगर हम बेहतर करेंगे और यूथ के मसाइल को हम हल करेंगे तो फिर वो यूथ आपकी। अच्छा जी, आपने बात मिस कर दी। मैंने कहा कि यूथ ने संभालना है, यानी कि आप और मैं। कुछ बातें कहने की नहीं होती, कहने की बात हो रही है। कुछ बातें कहने की नहीं होती, ये तो हकीकत है। दिल से तो हमेशा यूथ ही रहेंगे। क्या करें, हम किस कैटेगरी में आते हैं? जिनके जो दिल है वो यूथ है, माशाल्लाह, वो नहीं बड़े हो रहे भाई। बिल्कुल ऐसे। अच्छा नहीं, मोहम्मद अल ख़याम साहब ने ज्वाइन किया है, जो कि यूथ अफेयर से मुतालिक बहुत ज़्यादा काम भी करते हैं, यूथ के मसाइल को उजागर भी करते हैं, उनका हल भी निकालते हैं। तो मोहम्मद अल ख़याम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने राइजिंग शान में वक्त दिया। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग ज़ुहैब भाई, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, कैसे हैं मिसादी, आप कैसी हैं, खैरियत से हैं? जी बिल्कुल ठीक है। ये पहला तो जरा सवाल का जवाब देंगे। यूथ को ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस अपने पेरेंट्स से होती हैं, तो ये डिबेट के जो पेरेंट्स हैं, जो वालिदैन हैं, उनको बच्चों का दोस्त बन के रहना चाहिए, सख्ती नहीं ज़्यादा करनी चाहिए, उनको समझें, उनसे बात करें, बट ये दे शुड बी लाइक फ्रेंड्स। आपको ये इसके बारे में क्या कहेंगे, क्या लगता है आपको? जी बिल्कुल, देखें जो एक यूथ की जो एज है ना, एज साइज जो है, जो वो एज जो है, वहाँ पे पेरेंट्स अगर बच्चे का फ्रेंड बन के नहीं रहेंगे तो वो फिर बच्चे जो है वो तरबियत का अमल जो है, वो नशोनुमा को जो उनका उस अमल का टाइम है वो ख़त्म हो जाता है। अदरवाइज़ वो बच्चों जो है वो बागी कहला जाते, कह लें कि वो बागी हो जाते हैं, या वो बच्चे जो है पेरेंट्स की नहीं सुनते, या वो अपने कैरियर में उस तरीके से ग्रो नहीं कर पाते जिस जो उनका एम होता है, अपना उनका एम्बिशन होता है करने के लिए। तो उसको मेरे ख्याल में सपोर्ट करने के लिए पेरेंट्स को रादर कि वो अपनी, जिस तरह हमसे हमारा जो दौर गुजरा है या हमसे पिछला जो दौर गुजरा है, वहाँ पे हम सबको डॉक्टर इंजीनियर बनाना चाह रहे थे, लेकिन आज की यूथ इस चीज़ में अवेयर है कि उनको क्या बनना है, किस प्रोफेशन में जाना है, और उनकी इसकी अवेयरनेस है। तो आई वुड रियली रिक्वेस्ट कि पेरेंट्स को डेफिनेटली बच्चों के जी सिर्फ आपको क्या लगता है कि यूथ के क्या मसाइल हैं और आगे आने वाले वक्तों में उनके क्या मसाइल? यानी मेरे नहीं, मेरे। अच्छा, हम दोनों के सही। अब मुझे हाँ, मैं बताऊंगा, लेकिन इनसे पूछते हैं हम। एक चीज़ है, यूथ जब हम कहते हैं ना, तो एक बड़ा एक ये क्रिटिकल सा फेज है, यानी आप वालिदैन की परवरिश से निकल गए, ठीक है, और आपके पास अभी इतनी सलाहियत भी नहीं है सोचने समझने की कि मुझे कौन सी राहें चुननी है। तो ये फेज बड़ा अहम है, इस पर फोकस करना। क्या ख्याल है, मैं सही कह रहा हूँ? सही एनालाइज किया मैंने? बिल्कुल, बहुत अच्छे आपने एक्यूरेट एनालाइज किया। देखें, किसी भी कंट्री की अगर यूथ को आप देखें तो यूथ ही है जो कंट्री का फ्यूचर भी संवारती है, एक कंट्री को सही डायरेक्शन में भी लेके जाती है। आप हिस्ट्री उठा के देख लें, जितनी भी कंट्रीज ने डेवलप किया है, जिन्होंने अपनी यूथ पे इन्वेस्ट किया है, उन्हीं कंट्री ने ग्रो भी किया है, वो सुपर पावर भी बनी है। अब आप रिसेंट एक न्यूज़ सर्वे आ रहा था, तो आप यूएस की एग्जांपल दे लें कि सबसे बड़ा यूएस सुपर पावर क्यों है। सबसे बड़ी वजह यह है कि वहाँ पे सबसे बड़ा जो एजुकेशन के यूथ जो है वो जाती है, जो क्रीम होती है पूरी दुनिया की, वो वहाँ पे जाके पीएचडीज करती है और वहाँ पे जाके वो स्टे करती है। इस वजह से वो वहाँ पे डिफरेंट इन्वेंशंस भी होती हैं, साइंटिस्ट भी होते हैं, इन्वेंशंस होती हैं, टेक्नोलॉजी में बूस्ट हो रहा है, एआई में बूस्ट आ रहा है। अब देखें, उनकी अपनी ग्रोथ कम है और बाहर से लोग जो जा रहे हैं वो वहाँ पे ज़्यादा स्टे कर रहे हैं, तो वो सारी यूथ है। और हमें अनफॉर्चुनेटली हमारी, आप देखें पिछले क्वार्टर की आप रिपोर्ट निकाल के देख लें, या पिछले 6 मंथ की रिपोर्ट निकाल के देख लें, तो 3 लाख से ज़्यादा की यूथ जो है वो हमारी जो क्रीम यूथ है, मैं कहूँगा, वो बाहर चली गई है। अब उसमें से इमेजिन दैट कि उसमें से कितनी वापस आएगी हमारे पास? 5% आएगी, 10% आएगी, 20% आएगी, दे आर द मैक्स। 80% हमारे पास वापस नहीं आएगी। वी लॉस्ट दैट। अब हमारे पास क्या रह गया? फिर वो बचा कुचा जो रह गया, जिस पे हमें मेहनत करने की ज़रूरत है, वहाँ पे हमें उस पे भी मेहनत करनी चाहिए। हम उसके लिए डिफरेंट प्रोग्राम, इनिशिएटिव्स लेके आए। अब हमारे पास हमारे यहाँ ये एक बड़ा, मुझे लगता है यूथ का एक बहुत बड़ा मसला है कि शादी ज़्यादा ज़रूरी है या करियर। ये भी एक स्टेज ये सबसे ज्यादा उनके लिए एक, उनको ना, मतलब बच्चियां पढ़ रही हैं तो आगे शादी का इतना सब प्रेशराइज करते हैं कि उनका चलो अगर ग्रेजुएशन हो गई, स्पेशलाइज नहीं कर रही। मेजॉरिटी हमारी लड़कियां स्पेशलाइज नहीं कर रही, शादियां हो जाती हैं और ये उनको कह दिया जाता है बाद में कंप्लीट कर लेना। बाद में कैसे, कितने % कंप्लीट कर पाते हैं? क्योंकि फिर तो जिम्मेदारियां बढ़ती जाती है ना। हाउ विल यू टेक आउट टाइम? लेकिन आज भी जो है शादी पे बहुत जोर है। बिल्कुल।
دیکھیں اس میں بھی اگین پیرنٹس کے اوپر ایک بوجھ بھی ہوتا ہے، اور پیرنٹس کی ایک اویئرنیس بھی ضروری ہے کہ پیرنٹ جو ہے بینگ اے پیرنٹ اس چیز کو سوچے بھی، سمجھے بھی کہ بالکل جو یہ ینگسٹرز ہوتے ہیں، یا جو فار ایگزامپل ہمارے یہاں جو اسپیشلائزیشن کا چیلنج ہے نا، اسپیشلی یہ ڈاکٹرز کی سائڈ پہ بہت زیادہ ہے، یا جو ویسٹیج آف فیلڈ ہے اس سیٹس، سائڈ پہ بہت زیادہ کرمنل یہ بات ہے. مجھے تو بہت برا، مجھے سخت غصہ چڑھتا ہے اس پہ کہ آنیسٹلی یہ تو کرائم ہے. ایسے ہی ہے بالکل بالکل ایسے ایک کہ سیٹ ڈاکٹر جو آپ نے چھوڑی ایک ڈاکٹر سے محروم ہو گئے. اچھا خیر مجھے یہ بتائیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی کی یوتھ، آپ بھی انٹریکٹ کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، میں تو خیر بتاؤں گا کہ کیا میری آبزرویشن کیا ہے، لیکن آپ بتائیں کیا سوچ رہی؟ ہوپلیسنس زیادہ ہے، پر امید ہیں، سوچ رہے ہیں کہ راہیں نکلیں گی ہمارے لیے، ملک سے باہر چلے جائیں تو بہتر ہوگا، کیا وہ سوچ رہے ہیں؟ سپورٹنگ ایکٹیویٹی میں زیادہ نظر آ رہے ہیں آپ کو، نہیں نظر آ رہے ہیں؟ کس طرف جا رہی ہے یوتھ ہماری؟ ایک تو سب سے بڑا اور وہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس کا بھی بتائیے گا. ہاں سوری میں نے آپ کو اسٹوڈنٹ پالیٹکس کا بھی ضرور بتائیے گا کہ یونیورسٹیز اور کالجز میں یہ جو نہیں ہو رہی ہیں ایکٹیویٹیز، اس کی وجہ سے کتنا نقصان ہو رہا ہے یوتھ کا؟ اچھا جو اسٹوڈنٹ پالیٹکس ہے نا، وہ تو میرے خیال نہ ہونے کے برابر اب رہ گئی ہے. شاید ہی کسی یونیورسٹی میں آپ 2-3 یونیورسٹیز کا نیم لیں گے تو وہاں پہ یہ صرف آپ کو نظر آئے گی. میجورٹی 90% 95% یہ ٹوٹلی آبسلیٹ ہو گئی ہے، اب یہ نہیں ہو رہی. لیکن اس کا آئی تھنک یہ بینیفٹ ہے کہ بچے جو ہیں وہ ایک صحیح ڈائریکشن کی طرف جا رہے ہیں، پیرنٹس ان پہ زیادہ توجہ دے رہے ہیں، ان کے ایجوکیشن میں انٹرسٹ لے رہے ہیں، ان کے ساتھ چل کے دیکھ رہے ہیں کہ کس فیلڈ میں انہوں نے جانا ہے. یوتھ میجر جو ہے وہ میرے خیال میں ہماری جو اب ہے وہ ایجوکیشن کی طرف بہت زیادہ ہے الحمدللہ، ایک چیز میں کہوں گا. بٹ دیر آر میجر پاپولیشن آف دوز 30 سے 35% وہ یوتھ بھی ہے ہمارے پاس جو کہ اپنی کالج کی فیس بھی افورڈ نہیں کر سکتی. اس یوتھ کو بھی بینگ اے کنٹری، بینگ اے ہم اسٹیٹ، ہمیں اس کے اوپر سوچنا ہے، بینگ اے سٹیزن آف دس کنٹری ہمیں ان کے لیے سوچنا ہے. تو ان کے لیے ڈفرینٹ پروگرامز جو انیشیٹیوز لانے چاہیے وہ ابھی تک نہیں آ رہے. کچھ کوشش ہو رہی ہے نیپٹیک کے تحت، ٹیپٹیک کے تحت، لیکن وہ بہت ہی مائنر لیول کی ہے، بہت لمیٹڈ نمبر میں بچے ان تک پہنچتے ہیں. لیکن میجورٹی بچے ابھی بھی وہی ہیں جو الٹریٹ ہیں. 30 سے 31% بچے جو ہیں وہ کہیں ایجوکیشن سسٹم میں نہیں فال کرتے. وہ آپ کا دیکھیں کہ ہمارا پرائمری میں انرولمنٹ ریٹ سب سے ہائی ہے. پرائمری سے جیسے ہی ایلیمنٹری میں بچے جاتے ہیں اور وہ آپ کا جو ڈراپ آؤٹ ریشو ہے وہ تقریباً نیئرلی 40% ڈراپ آؤٹ بچے ہو جاتے ہیں. جی اور ہمارے لیے ایز اے پیرنٹ پریشانی یہی ہے کہ بچہ آگے کرے گا کیا. بچوں کو، بہت سارے بچوں کو پتہ ہی نہیں کہ ان کا کریئر کیا ہوگا، وہ بننا کیا چاہتے ہیں. ہم تو کتنے پٹر پٹر بولتے تھے نا، یہ بننا ہے، یہ وہ ان کو نہیں پتا کیونکہ اتنی ساری آپشنز ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ کریئر کاؤنسلنگ کیا نا ہمارے سکولز میں کہتے ہیں، ہو نہیں زیادہ کچھ رہا یا بہت کم انسٹیٹیوشنز میں ہے. کریئر کاؤنسلنگ اور سلیکشن آف یور کریئر یہ بڑا ضروری ہے. اس پہ بہت کم. زیادہ پتہ ہے ہمارے یہاں سینٹر کیا ہے؟ اسٹڈی ابراڈ، امیگریشن ابراڈ. ہم ہی بچوں کو وہ رستہ دکھا رہے ہیں کہ باہر پڑھو، وہیں سیٹل ہو جاؤ، یہاں کی اسکالرشپ. لیکن کریئر کیا کریں کہ آپ آگے، آپ کے لیے جو ہے زندگی آسان ہو. اور بہت سارے کریئرز تو آبسولیٹ ہو گئے نا، آگے وہ ان کا کوئی ڈیمانڈ ہی نہیں ہوگی. تو یہ نہ پڑھیں آپ، ان کو یہ بھی نہیں ہم بتا رہے ہیں. لیکن ابھی ایک جو یوتھ ہماری کنورٹ ہو رہی ہے نا، جس طرح میں اور آپ نے، ہم نے میٹرک کا ٹائم گزارا، انٹر کا ٹائم گزارا، ہم وہاں پہ صرف اپنی اسٹڈی پہ فوکس کرتے تھے، ہم شاید ہی کوئی اسکل کی طرف جاتے تھے. آج کے یوتھ اس چیز پہ ضرور اویئر ہے کہ وہ میٹرک اور انٹر کے ٹائم پہ بھی کسی نہ کسی اسکل کی طرف، کہیں نہ کہیں والنٹیئر ورکنگ یا لرننگ کے اوپر، ایکسپیرینس لرننگ کے اوپر اپنا ایفرٹ بھی لگا رہے ہیں، ٹائم بھی لگا رہے ہیں، کوئی نہ کوئی اسکل کا کورس بھی سیکھ رہے ہیں، کہیں نہ کہیں وہ پارٹ ٹائم انوالو بھی ہو رہے ہیں. تو یہ ایک رجحان کافی بڑھتا جا رہا ہے پاکستان میں، کیونکہ اب یوتھ کو یہ پتہ ہے، میٹرک والے بچوں کو، انٹر والے بچوں کو، کہ یار ابھی سے اگر ہم اپنے آپ کو سٹارٹ اپ نہیں لیں گے تو آگے جا کے ہم آبسلیٹ ہو جائیں گے، یا اپنی ایجوکیشن کو انڈیپینڈنٹلی کنٹینیو نہیں کر سکیں گے، یا اپنی اس پروفیشن. یہ سارے مسائل بھی نئے ہیں، دنیا ترقی کر رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بہت شکریہ.